बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो पाकिस्तान के कौमी सियासी मंजरनामे से जुड़े हुए चंद अहम डेवलपमेंट्स हैं। सबसे बड़ी डेवलपमेंट तो ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैद मियां नवाज शरीफ की सज़ा कलअदम करार दे दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको बाइज़्ज़त बरी कर दिया है। पहले वो ज़मानत पे थे, अब वो बाइज़्ज़त बरी हो गए हैं। ये मामला एवन फील्ड रेफरेंस का था और इसके साथ साथ नैब ने अपनी अपील वापस ली। नैब की अपील वापस लेने पे उनकी सज़ा जो है वो कलअदम हो गई है। तो ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स के लिए तो ये एक इंतहाई बड़ी खबर है। और ये मियाँ साहब ने भी कहा कि मैंने अपने मामलात अल्लाह पे छोड़े हैं। तो बहरहाल अब वो उनके बकौल कि अल्लाह ने मुझे सुरखरू किया, लेकिन हम तो समझते हैं कि नहीं, कहीं और से भी सुरखरू हुए हैं। तो बहरहाल जब आप लाडला बन जाते हो या लाडला प्लस होते हो तो फिर चीज़ें आपके हक में मुनवर होती हैं, फेवर मिलती है। तो आज जिस ड्रामाई अंदाज में नैब ने अपील वापस ली तो उससे तो अब यही तासर होता है, वो जो डील की बातें हैं वो तो फिर हमें सच नज़र आती हैं। अब हमें तो नहीं भाई, साफ ज़ाहिर है कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हुआ तो आप अपीलें भी वापस ले लेंगे। लेकिन एक चीज़ है जो टेंसफुल है, वो ये है PMLN के लिए खसूसन, वो ये है कि अगर ये केस मेरिट पे ख़त्म होता, मेरिट पे PMLN इस केस को लड़ती तो जीत जाती, साफ ज़ाहिर है। लेकिन ये जो अपील वापस हुई है ना, ये पता नहीं मुझे हज़म नहीं हो रही, क्योंकि कल अगर इनके एस्टेब्लिशमेंट के साथ हालात ख़राब हो गए तो ये दोबारा अपील बहाल भी हो सकती है। तो ये मैं समझता हूँ कि नून लीग के जो पॉलिटिकल विंग है, जो लीगल विंग है या जो लीगल उनके माइंड है, उनको ये चीज़ ज़रूर सोचनी चाहिए थी। आप मेरिट पे ख़त्म कराते, ये ना कि नैब को कहते या नैब वापस लेती। अब नैब वापस ले लिए तो कल को वो एप्लीकेशन डाल दे, कल जब हालात ख़राब हो कि भाई ये अपील बहाल की जाए, तो ये अपील बहाल हो तो कहीं फिर सज़ा भी बहाल ना हो जाए। तो बहरहाल ये चीज़ें हैं। इसके बाद एक और मामला आता है कि क्या मियाँ साहब इलेक्शन लड़ने के अहल होंगे या नहीं होंगे। ये क्योंकि वो कहा जा रहा है कि वो ताहयात नहल हैं, लेकिन उसमें अभी तक चीज़ें कट एंड क्लियर नहीं है। मैं दोनों सूरत हाल आपके सामने रख देता हूँ। कुछ दोस्तों की राय है कि जो मियाँ साहब ताहयात नहल हुए थे इसी पनामा वाले चक्कर में, तो दोस्तों की राय ये है कि मियाँ साहब ताहयात नहल ज़रूर थे, लेकिन इलेक्शन तरमीमी एक्ट आया तो उसमें ताहयात नहली ख़त्म करके उसको 1 टर्म के लिए नहली कर दी गई थी, 5 साल के लिए, यानी 5 साल की नहली कर दी गई थी। तो वो तो कब की ख़त्म हो गई। तो इसी वजह से अब एक राय दी जा रही है, तजवीज़ मतलब एक राय है कि मियाँ साहब इलेक्शन लड़ने के अहल हो चुके हैं, अल्लाह करे वो इलेक्शन लड़े। अब दूसरी तरफ कुछ ये राय दी जा रही है कि नहीं, उसके लिए उसको किसी अदालत की स्टैंप दरकार होगी। तो बहरहाल ये मामलात जो हैं वो मियाँ साहब अब कैसे चलाते हैं, इसकी कैसे इंटरप्रिटेशन होती है, कैसा है, ये अभी वक्त बताएगा। लेकिन एक चीज़ तो है कि वो जो कांटा था वो निकल गया। मियाँ साहब इलेक्शन और ये सारा कुछ उनके मतलब बोझ उतर गया ना, नहली ख़त्म हो गई, चीज़ें ख़त्म हो गई। वो मियाँ साहब के लिए बहुत बड़ा दिन है, मुबारकबाद। लेकिन आज जैसा दिन मियाँ साहब के लिए बड़ा है ना, वैसा ही आप उलट आप समझ लें, रिवर्स समझ लें, भारी समझ लें कि भारी दिन है तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए, क्योंकि खबर ये भी आ रही है। वैसे एक बात है कि पाकिस्तान की जो सियासत है ना, ये बड़ी अजीब है। ठीक है, क्या ही हुस्न इत्तफाक है, आप इसे को समझ सकते हैं कि आज के दिन एक यानी मियाँ साहब प्लस हो रहे हैं पॉलिटिक्स के अंदर, नहली ख़त्म और ये सारा कुछ सज़ा ख़त्म, प्लस हो गए ना, इन हो गए पॉलिटिक्स में कानूनी तौर पे, लीगली तौर पे। और दूसरी तरफ से इमरान खान मैनेज हो गए। अब इमरान खान कैसे मैनेज हुए? तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी मामला, इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मामला है। और अब इमरान खान सज़ा याफ्ता भी हैं, कि जेल में भी हैं, सज़ाएं भी काट रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराओ तो आपको बल्ले का निशान मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। तो यूं अब तहरीक इंसाफ बड़ी परेशान है। उसके बाद क्या हुआ, आज अली जफ़र ने एक सूरत हाल वाज़े की कि इमरान खान ने जो है वो नामजद किया है या बनाया है अपनी जगह पे तहरीक इंसाफ के चेयरमैन गौर खान को, जो उनके लीगल एक्सपर्ट हैं, वकील हैं इमरान खान के भी। अब गौर कौन है? गौर खान एतजाज़ अहसन के बहुत करीबी हैं। एतजाज़ अहसन कौन है, मैं अब उस आगे नहीं जाऊँगा। बहरहाल
چیز بہتر ہو گئی ہے. لیکن ایک چیز تو ہے کہ مینس عمران کی باتیں ہو رہی تھی نا بھئی، عمران مینس ہوگا تو پی ٹی آئی کو قابل قبول ہے، کسی کو پھر اس سے گلا شکوہ نہیں ہوگا، اور مینس عمران ہی پی ٹی آئی جو ہے وہ الیکشن لڑے گی. بلے کا نشان جو بھی ہوگا، جو اس کے امیدوار ہوں گے وہ مینس عمران کے تحت ہی فارمولے کے تحت ہوں گے. تو عمران تو مینس ہو گیا نا، نہیں ہے نا وہ چیئرمین تحریک انصاف کا، اب تو وہ گور خان بن گیا. تو یہ ایک بڑی حسن اتفاق میں کہہ رہا تھا، ایک سائڈ پہ نواز شریف کے لیے خوشخبری اور دوسری سائڈ پہ یہ بھاری دن ہے تحریک انصاف کے ورکرز کے لیے. تو بہرحال یہ پاکستان ہے، اس میں ایسے حسن اتفاق ہمیشہ بہت زیادہ ہوتے ہوئے نظر آتے رہتے ہیں ہمیں. اس کے علاوہ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بلوچستان کو جو ہے وہ مسخر کرنے کا یا تسخیر کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے دونوں رہنما جو ہیں صدر آصف علی زرداری اور چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کوئٹہ پہنچ چکے ہیں. کوئٹہ سرینا ہوٹل میں ان کا قیام ہے، اور کل وہ یوم تاسیس کے پاکستان پیپلز پارٹی کے یوم تاسیس کے جلسے سے خطاب کریں گے، اور کل کا جلسہ بتائے گا کہ بلوچستان کس کا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے بلوچستان کو کوئٹہ کو چوز کیوں کیا، یہ بھی ایک سوال ہے، میں اس کا آپ کو جواب دیتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ چاہتی تھی کہ جو یوم تاسیس ہے وہ لاہور میں منائی جائے. لاہور مینار پاکستان کے لیے انہوں نے کہا بھی تھا کہ مینار پاکستان پہ جلسہ ہوگا. پھر ایک دم وینیو شفٹ کیوں ہوا، لاہور سے کوئٹہ کیوں ہوا؟ اس میں ایک ریزن ہے. اس میں ریزن یہ ہے کہ پی ایم ایل این کے قائد میاں نواز شریف کی جو کوئٹہ بیٹھک ہے، اس کوئٹہ بیٹھک نے صدر آصف علی زرداری کو اور بلاول کو بلوچستان میں آنے پہ میں کہہ سکتا ہوں یا جلسہ منتقل کرنے پہ مجبور کیا. اب نواز شریف کو وہ مطلوبہ اہداف نہیں مل سکے، یہ بات سچ ہے. نواز شریف کو اہداف نہیں مل سکے، وہ اس کے جو ٹارگیٹس تھے وہ اچیو نہیں کر سکے. اور پھر جو کچھ اچیو بھی کیا ہے، جو جام کمال اور یہ لوگ جو شامل ہوئے ہیں نون لیگ میں، وہ ابھی تک سراسیمگی کا شکار ہے، کیونکہ اس میں کچھ نواز شریف کا بھی قصور ہے. اب وہ کیا قصور ہے؟ میاں صاحب نے سرینا ہوٹل میں ان شامل ہونے والے لوگوں کو بتا دیا کہ خبردار، مجھے پتہ ہے آپ کس کے کہنے پہ آئے ہو. جب مشکل وقت تھا تو آپ تو چھوڑ کے چلے گئے تھے، اب آپ جس کے کہنے پہ آئے ہو. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ الیکشن کے بعد سی ایم بلوچستان کا فیصلہ میں نے کرنا ہے. آپ کیا نہ میں فیصلے کا پابند ہوں گا، نہ میں آپ سے رائے لوں گا. تو اس وجہ سے اب جام کمال اور اس کا پورا گروپ بڑا پریشان ہے کہ یہ کیا ہو گیا. ہم تو بلوچستان میں اپنے آپ کو جو ہے وہ مختار کل بنائے ہوئے تھے، سارا کچھ ہم سمجھتے تھے کہ ہم نون لیگ میں جا کے تو ہم ہی فیوریٹ ہوں گے. تو یہ میاں صاحب کہیں کچھ اور بندہ نہ ہمارے اوپر انسٹال کر دے، تو اسی وجہ سے وہ جو باپ کے لوگ ہیں جو شامل ہوئے ہیں 5-7 وہ اب خود پریشان ہیں. تو بہرحال یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں. تو بہرحال اب سابق صدر آصف علی زرداری آلریڈی بلوچستان میں بہت زیادہ جو ہے وہ کام کر چکے تھے. باپ پارٹی کے زیادہ تر لوگ جو ہیں جنہوں نے باپ پارٹی چھوڑی اور پیپلز پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، ایک